बलोच नौजवान और तालिब इल्म बलोच यकजहती कमेटी की कारकुन नज़र मरी बलोच की जबरी गुमशुदगी को आज 1 साल का तवील अरसा मुकम्मल हो चुका है। नज़र मरी जो कि पुरअमन सियासी कारकुन है, उनको आज के दिन जबरी तौर पर गुमशुदगी का निशाना बनाया गया और ताहाल उनकी ज़िंदगी और सलामती के बारे में उनके अहल खाना को, फैमिली के मेंबर्स को कुछ नहीं मालूम कि उनको कहाँ रखा गया है या वो किस हाल में हैं। इस पूरे साल के दौरानिया में नज़र मरी के अहल खाना ने मुख्तलिफ़ तरीके से उनकी बाजियाबी के लिए कोशिशें की। सड़कों पर एहतजाजों से लेकर अदालतों में पेशियों से लेकर उनका केस कमीशन ऑफ इंक्वायरी ऑफ इनफोर्स्ड डिसअपीयरेंसेस में भी शामिल किया गया है। और अनफॉर्चुनेटली नज़र मरी की जबरी गुमशुदगी के 1 साल मुकम्मल होने से 1 हफ़्ता कबल कमीशन की जानिब से फैमिली को ये नोटिस मिला है कि नज़र मरी बलोच के केस को कमीशन से डिस्पोज ऑफ किया है और उसमें कंक्लूजन ये दिया गया है कि उसके भाई नहीं चाहते हैं कि उनके केस को कंटिन्यू किया जाए, इस वजह से उनके केस को डिस्पोज ऑफ किया गया है। हालांकि उसकी फैमिली और उसके भाई समेत फैमिली के तमाम लोगों को इस हवाले से इल्म ही नहीं है। वो खुद उसकी बाजियाबी की जद्दोजहद के लिए कोशिश कर रहे हैं, लेकिन कमीशन ने ये कंक्लूजन देते हुए केस को डिस्पोज ऑफ किया है कि उनके भाई नहीं चाहते हैं कि इस केस को आगे ले जाया जाए। जिस तरीके से बलूचिस्तान में जबरी गुमशुदगियों के और मावरे अदालत कत्ल के केसेस आए रोज़ रिपोर्ट होते जा रहे हैं, उसी तरीके से जो कानून नाफिज करने वाले अदारे हैं, जहां पर भी कोई जबरी गुमशुदगी का केस रिपोर्ट होता है, फैमिली को कई मुश्किलात का सामना करते हुए कई महीनों तक उन फैमिलीज़ का एक जो इलाकाई जो पुलिस स्टेशन है वहाँ पर उनका एक FIR तक दर्ज नहीं होता है। इसके बाद जब फैमिली जो है मुख्तलिफ कोशिशों के बावजूद जब अपना केस अदालत में या कमीशन में जमा कर देते हैं, कमीशन की कारकर्दगी भी यहाँ तक पहुँच जाती है कि फैमिलीज़ को बगैर इन्फॉर्म किए गए उनके केसेस को डिस्पोज ऑफ करती है। हमने कमीशन की कारकर्दगी के हवाले से बारहा जो भी कमीशन की जिस तरीके से वो केसेस को डिस्पोज ऑफ करती रही है, केसेस को खारिज करती रही है, इनकी निशानदेही की है। और नज़र मरी बलोच का केस हालिया कमीशन का एक केस है कि किस तरीके से एक शख्स जो अभी तक लापता है, उसकी फैमिली उसकी बाजियाबी के लिए दिन रात मेहनत कर रही है, कोशिश कर रही है, उसके बावजूद उसका केस डिस्पोज ऑफ किया गया है। इससे पहले भी कमीशन में ऐसे सैकड़ों केसेस हैं जहां पर वो शख्स जो सालों से लापता है उसके बारे में कहा जाता है कि उस शख्स की कब्र उसकी फैमिली को मिल गई है, इस वजह से इसके केस को डिस्पोज ऑफ किया जाता है। या फिर वो शख्स जो सालों से लापता है उसके बारे में ये कहा जाता है कि वो उसकी जबरी गुमशुदगी को रद्द किया जाता है कि ये शख्स जबरी तौर पर लापता ही नहीं है, इस वजह से इसके केस को डिस्पोज ऑफ किया जाता है। मुख्तलिफ किस्म की इलॉजिकल कंक्लूजन्स देते हुए केसेस को डिस्पोज ऑफ किया जाता है। लेकिन दूसरी जानिब हम देखते हैं कि हुकूमती सतह पर हुकूमती नुमाइंदे मीडिया के सामने बैठ कर कहते हैं कि अगर कमीशन में 10,000 केसेस जमा हैं या अगर लोगों के प्यारे लापता हैं तो वो क्यों कमीशन का रास्ता इख्तियार नहीं करते हैं। कमीशन का जो तरीक़ाकार है या कमीशन की जो कारकर्दगी है वो हम सब के सामने आया है कि किस तरीके से आज तक गुज़िश्ता 17 सालों से मैं खुद इस कमीशन की कारकर्दगी को देखते हुए आई हूँ। 2011 से मैं कमीशन के पेशियों में जाती रही हूँ। इसके बावजूद कमीशन की कारकर्दगी से हम जो जबरी तौर पर गुमशुदा अफराद के लवाहिकीन हैं, हम में से किसी ने भी कमीशन की कारकर्दगी का कोई एक मुस्बत कारकर्दगी नहीं देखी है। इसके बावजूद भी उन फैमिलीज़ के ऊपर इल्ज़ाम लगाया जाता है कि अगर उनके लोग लापता हैं तो क्यों वो अपने केसेस कमीशन के अंदर दर्ज नहीं करते हैं। कमीशन की कारकर्दगी ये है और इसके बावजूद हम समझते हैं कि हुकूमत ने बार बार जो ये कहती है कि जिनके लोग लापता हैं वो अपने केसेस कमीशन में दर्ज कराएं, तो इससे पहले हुकूमत को ये चाहिए कि जो कमीशन की कारकर्दगी है उस पर नज़रसानी की जाए, उस पर गौर किया जाए कि उसकी
کارکردگی کس طریقے سے ہے، وہ آیا فیملیز کو ہراس کرتے ہیں، وہ فیملیز کو ڈس اپوائنٹ کرتے ہیں اپنے کارکردگی کی وجہ سے، یا وہاں سے فیملیز کو ایک جو ہے ریلیف مل رہی ہے، ان کے لوگوں کی ویئر اباؤٹس کے بارے میں ان کو کچھ بتایا جا رہا ہے۔ اگر کمیشن کا یہ طریقہ کار رہتا ہے تو آپ ہمیں بتائیں کہ کس طریقے سے وہ خاندان دوبارہ کمیشن کی جانب رخ کریں گے، کمیشن میں اپنے گمشدہ پیاروں کی کیسز کو درج کراتے رہتے ہیں۔ جس طریقے سے بلوچستان میں جبری گمشدگیوں کا ایک سلسلہ شدت کے ساتھ جاری ہے، اس میں یہ ہونا چاہیے کہ کمیشن کو ایک مثبت کارکردگی کے ساتھ کیسز کے حوالے سے جو ہے انویسٹیگیشن اور مثبت کارروائی کی ضرورت ہے۔ وہاں پر کمیشن اس نہج پر پہنچ چکی ہے کہ آئے روز وہ جبری طور پر گمشدہ افراد کے کیسز کو بغیر کسی نتیجے کے وہ ڈسپوز آف کر رہی ہے۔ جو یہ جو طریقہ کار ہے، اس طریقے کے کار کے بعد بلوچستان میں جو جبری طور پر گمشدہ افراد کے خاندان ہیں وہ کہاں جائیں، کس دروازے کو کھٹکھٹائیں، جس طریقے سے جس قسم کے حالات بنائے گئے ہیں۔ پہلے جو ایک خاندان سڑک پر آ کر احتجاج کرتا تھا اپنے جبری طور پر گمشدہ افراد کے بارے میں، وہ اس کے کیس کے بارے میں میڈیا کے سامنے بات کرتا تھا، آج وہ تمام پبلک پلیسز، پریس کلب سمیت وہ تمام دروازے ان خاندانوں کے لیے بند کیے گئے ہیں۔ احتجاج جو ایک واحد طریقہ ہوتا تھا اپنے جبری طور پر گمشدہ پیارے کی بازیابی کے لیے، اس کے کیس کو ہائی لائٹ کرنے کے لیے، وہ دروازہ تک بند کیا گیا ہے۔ تو اب بتایا جائے کہ وہ فیملیز وہ کہاں جائیں اور کس عدالت کا، کس کمیشن کا دروازہ کھٹکھٹائیں تاکہ اپنے پیارے جو گمشدہ پیارا ہے اس کی بازیابی کے لیے یا اس کا کیس درج کر کے اس کا کیس کسی ایک نتیجے تک پہنچائیں۔ اس کے علاوہ جو 30 اگست ہے انٹرنیشنل ڈے آف وکٹمز آف انفورسڈ ڈس اپیرنسز کا، اس حوالے سے بلوچ یکجہتی کمیٹی کی جانب سے ایک سوشل میڈیا کیمپین کا انعقاد کیا گیا ہے، جس میں ہم چاہتے ہیں کہ بلوچستان میں ہونے والی جبری گمشدگیوں کے حوالے سے اس جبری گمشدگیوں کے کیسز کو سوشل میڈیا کے ذریعے ہائی لائٹ کیا جائے، اور ساتھ میں جتنے بھی سوشل میڈیا استعمال کرنے والے دوست ہیں، ساتھی ہیں، وہ اس کیمپین میں حصہ لے کر مختلف طریقے سے ویڈیوز جاری کر کے وہ جو فیملیز کے جو وکٹم فیملیز کی جو درد اور تکالیف ہے اس کو ہائی لائٹ کرے۔ اور ساتھ میں اس دن کے حوالے سے میں بلوچستان بھر میں اور تمام جو وکٹم فیملیز ہیں، جبری طور پر گمشدہ افراد کے لواحقین ہیں، ان سے اپیل کرتی ہوں کہ اس دن کی مناسبت سے وہ اپنا ایک مختصر ویڈیو ریکارڈ کرائیں، جس پر وہ اپنے جبری طور پر گمشدہ افراد کے بارے میں بتائیں کہ وہ کب اور کہاں سے لاپتہ ہوا ہے، اور اس دن کی مناسبت سے وہ اپنے گمشدہ پیارے کی بازیابی کا مطالبہ کریں۔ تمام لوگوں اور ساتھیوں سے درخواست کرتے ہیں کہ وہ اس BOIC کے اس 3 دن کے کیمپین میں بھرپور شرکت کر کے بلوچستان میں ہونے والی انسانیت سوز اور ماورائے آئین، ماورائے قانون اور جس قسم کی غیر انسانی طریقے سے، جس طریقے سے غیر قانونی طریقے سے بلوچستان میں آئے روز جبری گمشدگیوں کے کیسز واقعات ہو رہے، جو رونما ہو رہے ہیں، واقعات سامنے آ رہے ہیں، ان کو رپورٹ کریں اور دنیا کے سامنے لائیں۔ شکریہ۔